बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयुल अज़ीम। देखिए 30 अप्रैल तक आप लोगों को वैसे ही मतलब ये समझ लेना चाहिए कि जो भी ये आप लोगों की अपनी भी एनालिटिक्स और रीडिंग्स अफेक्ट हो सकती हैं। जब मरकरी डेविएशन हमने पहले ही बता दी थी कि ये 30 अप्रैल तक कोई भी बात, कोई भी रीडिंग, कोई भी फिगर आउट करना, असेसमेंट कह लें, एनालिटिक्स कह लें, वो अच्छी नहीं रहेंगी। मिसकंसेप्शंस होंगी, मिसअंडरस्टैंडिंग्स होंगी। इवन के ये भी सूरत हाल रहेगी कि आप लोग 30 अप्रैल के बाद कहेंगे कि ये भी मैंने गलत किया था, वो भी मैंने गलत किया था। इस तरह की हरकतें जो है वो पॉसिबली जो है वो होंगी। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि ये जो भी 30 अप्रैल तक की जो डेट है ना, उससे पहले पहले आप लोग इसी तरह के सबब कोई भी हो, रिजल्ट यही होगा कि आप लोग खुद भी कंफ्यूज नजर आएंगे। जैसे आपने आज का प्रोग्राम की इब्तदाई ये की, और आपको याद है मैंने कहा था कि अभी कुछ दिन आगे जाएगा तो मरकरी बिल्कुल मार्स सैटर्न के इन बिटवीन हैम्प होगा, तो बहुत मुश्किल होगा कोई भी सूरत हाल ठंडी गर्म को समझना। पुल एंड पुश इफेक्ट के अंदर फंसा होगा अकल आपकी। तो ये कहीं जाके ना 24 के 22-24 से ये निकलना शुरू होगा। जब निकल के आगे जाएगा तब कुछ बेहतरी कम से कम कुछ पता लगने लगेगा, फील कुछ बेहतर हो जाएगी, या आप लोगों की रियलाइजेशन है बेसिकली, तो वो कुछ बेहतर होगी और वो 30 अप्रैल तक होगी। उसके बाद आप कहेंगे यकम 2-3 मई को ये भी गलत किया, ये भी गलत किया, अब हम इसको ठीक करेंगे तो फिर वो दिन 3 वहां आएंगे। और जहां तक रहेगी जंग बंदी, ये इसकी कहानी है। ये सिर्फ क्योंकि आपको पता है कि जब किसी की तरफ दावत पे गए हो तो बच्चे को माँ पूरा उस तरह से डांट नहीं सकती, तो बड़ा अंदर ही अंदर घुट घुट के डांटती है, फिर आवाज ऊंची भी हो जाए फिर दबती है। अब थोड़ी सी रवादारी मुरवा। इस टाइम इनका भी मसला ये है कि ये खुल के जंग नहीं कर सकते क्योंकि इकोनॉमिक सिस्टम पूरा हिल जाता है। जैसे ही तड़ी लगाते हैं स्टॉक मार्केट बैठ जाती है, प्राइसेस फ्लक्चुएशन होने लगती है, ऑयल प्राइसेस हाइक कर जाती है, पूरी दुनिया में महंगाई का तूफान आ जाता है। तो अब अमेरिका की हालत ये है कि अमेरिका खुल के उसने 4 दिन बदमाशी करने की कोशिश की, लेकिन उसका नतीजा ये निकला कि अपनी ही ऑयल प्राइसेस अमेरिका में, पूरी दुनिया में, और वो उसका बोझ उठाना बहुत मुश्किल था। वरना अगर ईरान की जंग का इम्पैक्ट सब पे ना आता ना तो अब तक ये खा पी गए होते। लेकिन मसला ये है कि जैसे ही वो थोड़ा सा धारता है मार्केट गिरने लगती है, फौरन ही मतलब वो प्राइसेस हाइक कर जाती हैं, तो ट्रम्प को अगले दिन आके बयान बदलना पड़ता है। तो ठंडी गर्म का चक्कर इसलिए आप लोगों को समझ नहीं आ रहा, और ये ऐसे ही चलता रहेगा क्योंकि ये आगे मिड टर्म भी आ रहा है और उस बेचारे को ये सब फिक्रें भी लाहक है, और नोबेल प्राइज भी लेना है, पीस प्राइज जो है। तो इसमें अब आप लोगों को तो यही मशवरा है कि ट्रम्प का सुनना इंतहाई सेहत के लिए हानिकारक है, आप उसको ना सुने, उसको बिल्कुल कानों में रुई दें, उसकी स्टेटमेंट्स, उसके जो ट्वीट्स है इग्नोर करें टोटली, और एट दी एंड देखा करें क्या हुआ। बयानात और चीज़ें जो है वो सिर्फ उसकी स्टॉक मार्केट और स्टॉक एक्सचेंज को उठाने, या उसको जैसे कहते हैं ना कि सेटल डाउन करने के लिए है, उनको सहारा देने के लिए। इसलिए आप लोग ज्यादा कंफ्यूज है क्योंकि उसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। हकीकत में उनको ईरान को ख़त्म करना है, ईरान की हुकूमत को ख़त्म करना है। इसके बगैर उनकी जो हुकूमत है इन जीसीसी कंट्रीज और जो बादशाहत है या पेट्रो डॉलर की जो धाक है वो नहीं चल सकती। साहब फील्ड मार्शल सैयद असम मुनीर साहब जो है ना, उनका जो विजन है, जिस तरह जो भी लेकिन उन्होंने जिस तरह मामलात को उन्होंने टैकल किया है, मेरा ख्याल है पाकिस्तान कभी भी ईरान को गिरने नहीं देगा। ये मेरी परसेप्शन है। और जो हालात मेरे सामने, अमेरिका इसराइल जो मर्जी जोर लगा लें, लेकिन पाकिस्तान ईरान को नहीं गिरने देगा। सऊदी अरब ने दो टोक ऐलान कर दिया है कि उनकी एयर स्पेस, उनकी ज़मीनी, उनकी फ़ज़ाई किसी तरह से भी ईरान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी। और बड़ा कमी इम्कान ये है कि ये जो कतर, सऊदीया, टर्की, पाकिस्तान, ओमान, ये कोई इस्लामी नेटो टाइप का इत्तेहाद बन जाए। यूएई तो खुल के सामने आ गया। आज डेट है 18 अप्रैल और $2 अरब आज स्टेट बैंक ने कंफर्म किया कि यूएई को वापस कर दिए। तो आपको लग रहा है कि जो ये ईरान गिरने वाली, ईरान गिरेगा तो नहीं ना? और नेटो, इस्लामिक नेटो जो बनने जा रही है, इसके हवाले से आपकी क्या कैलकुलेशन है? देखिए, इस्लामिक नेटो नहीं बनने जा रही। इस्लाम में पाकिस्तान के पीछे अमेरिका को छुपना है। डिफरेंट अमेरिका की मजबूरी है कि पाकिस्तान की ओट चाहिए उसको अब, क्योंकि अब उसको जहां भी अमेरिका का वर्ड आएगा ईरान उधर मारेगा, वो अड्डा हो, वो कोई भी चीज हो।
تو ٹیکنیکلی کیونکہ پاکستان کے امریکہ سے ایک لانگ ٹرم اچھے اسٹریٹجک ریلیشن رہے ہیں وار آن ٹیرر پہ افغانستان میں، اور دونوں کی ڈیفنس کے جو محکمے ہیں بڑی قربت کا جیسے کہتے ہیں ماضی میں رہے ہیں، بڑے قریب رہے ہیں، تو اب اس قربت کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ٹرمپ کو اور امریکہ کو ضرورت ہے کہ وہ پاکستان کے پیچھے چھپ کے اس خطے میں رہے. اس کے علاوہ اس کے پاس کوئی آپشن نہیں، کیونکہ جیسے ہی امریکی بورڈ لگے گا، امریکی سائن بورڈ لگے گا، امریکی جہاز کھڑا ہوگا، وہ مارے گا اس کو. نہ وہ ابنا ہرمز جو کھلا ہے اس میں بھی یہ کہا گیا کہ فوجی جہاز نہیں گزریں گے. تو اصل میں پاکستان کو امریکن اسسٹنٹ کے طور پہ، امریکن اچھے الائی کے طور پہ، امریکہ کی اچھے روابط کے طور پہ، اس کا نمائندے کے طور پہ ان سب ملکوں کو وہ ساری سیکیورٹی فراہم کرنی ہے جو امریکہ بہادر خود ڈائریکٹلی دے رہے تھے. سمپل از دیٹ. اب امریکہ اس جگہ پہ آ کے کھڑا ہوا ہے جہاں وہ یہ سوچنے پہ مجبور ہے کہ چلو کچھ نہ ہونے سے کچھ ہونا بہتر، اور کچھ ہونے سے کم از کم یہ ہونا بہتر کہ ہمارا اپنا جو اسٹریٹجک الائی ہے وہ کم از کم جو ہے وہ اس سب کو جو ہماری جگہ سیکیورٹی سعودیہ، قطر اور یو اے ای اور ان سب کی جو بھی معاملات ہیں ان کو دیکھے. اور پیچھے تو ہم ہیں ہی ہیں، پیچھے رہ کے ہم تو میں نے جیسے کہا نا پیچھے چھپ کے اب وہ کر سکتا ہے سروائیو، اس لیے وہ پاکستان کو آگے کر رہا ہے. پاکستان اس کی مجبوری ہے، اور جیسے اس میں کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. آپ ہم اب جتنے مرضی وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ حاجی بننے کی کوشش کریں، ایٹ دی اینڈ پاکستان آئی ایم ایف ڈیپینڈنٹ کنٹری ہے، ڈالر ڈیپینڈنٹ کنٹری ہے. اس کو امریکہ بہادر کی آپ کی حکومت کو ہمیشہ آشیرواد چاہیے. وہ گرانا چاہیں تو گرا دیں، بچانا چاہیں تو بچا لیں. تو اس لیے بس میں سمجھتا ہوں کہ اچھی بات ہمارے لیے یہ ہے کہ اتنے بڑے بادشاہ کو اس ٹائم ہمارے پیچھے چھپ کے کھڑا ہونا پڑ رہا ہے، اور ہمارے عاصم منیر صاحب اور وزیر اعظم پیچھے ان کو ٹرمپ کو کہتے چھپ جا چھپ جا، کوئی بات نہیں ہم بچا لیں گے تجھے. تو وہ سین کریٹ ہوا ہے کہ یہ پیچھے چھپ رہے، وہ آگے چوڑے ہوئے پھر رہے، اور ان کو اب اس ٹائم دنیا کی انٹرنیشنل مارکیٹ بھی بچانی ہے، ساکھ بھی بچانی ہے. ہار چکے ہیں، جو بھی کلیم تھے یہ ختم کر دیا، وہ ختم کر دیا، سب وہیں کا وہیں ہے. ایون کہ اسرائیل کے وہ آئرن ڈوم کا نام اب کبھی نہیں آپ نے سنا ہوگا کسی بھی لاسٹ اٹیک میں، ورنہ تو یہ خبریں یہ چلا کرتی تھی آئرن ڈوم نے اتنے انٹرسیپٹ کر لیے. وہ کہانی بھی ختم، وہ ڈیفنس کے دھاکے بھی ختم، وہ ساری کہانیاں اڑ گئی، جہاز بھی گر گئے، سب ہو گیا. تو صورتحال بس ابھی تک یہ ہے کہ ان کو پاکستان کو آگے کر کے امریکہ ہی رہے گا، لیکن پاکستان اس کے نمائندے کے طور پہ ان سب کو ڈیل کرے گا. اور یہی ایک حقیقت ہے، اور یہ کوئی اسلامک نیٹو نہیں ہے، یہ صرف اور صرف آپ کی وہی جو پیٹرو ڈالر کنٹریز ہیں ان کو پاکستان دیکھے گا. سمپل از دیٹ. اسامہ صاحب، آنے والا ہفتہ، کیونکہ آنے والے ہفتے میں مذاکرات شروع ہو سکتے ہیں. دوسرا، ایران کی گورنمنٹ کے اندر مذاکرات کو لے کے رپورٹڈلی یہ خبریں آ رہی ہیں کہ سپلٹ بھی ہے. تو کیا لگ رہا ہے آپ کو اگلا ہفتہ کیسا رہے گا پاکستان میں اور عمران؟ دیکھیں آپ کو یاد ہے جب غزہ میں خون بہا تھا، میں نے کہا تھا اب امن نہیں ہوگا کبھی. اتنا خون بہنے کے بعد نہیں ہوا کرتا کبھی بھی. اور اب جتنا ایران میں بہ گیا، جتنا وہ ہو گیا، اب بھی بہت مشکل ہے کہ وہ کسی مذاکرہ. آپ کو یاد ہے جس دن میں نے آپ کو ریڈنگ تو دی تھی جو مرکری کی اور ساری، لیکن آپ کو میں نے کہا تھا یہ جہاز میں جو تصویریں رکھ کے آئے ہیں نا، یہ اس مائنڈ سیٹ میں آئے ہیں کہ یہ کوئی لچک نہیں دکھائیں گے. سمجھ رہے ہیں؟ تو اس لیے آپ کسی لچک کی امید مت رکھیے. صرف امریکہ کو جب سانس لینا ہوتا ہے وہ اس طرح کی سیز فائر کر لیتا ہے، جیسے وہ اپنی تیاری کر لے گا پھر چڑھ دوڑے گا. بس یہی چلتا رہے گا، اس لیے اس کو زیادہ سیریس مت لیں. تھینک یو ویری مچ اسامہ صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. لازم مجھے یہاں اجازت دیں، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ہم حاضر ہوں گے. اور دعا یہ ہے کہ اسامہ صاحب جس طرح کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی جو بھلے بھلے ہو رہی ہیں اپنی دنیا میں، تو ہماری یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی انٹیگریٹی، پاکستان کی یہ ساکھ بحال رہے. اور ایک افسوس کی بات ہے کہ آبنہ ہرمز بند ہونے پر پاکستان میں ایک ایسا طبقہ ہے جو چھلانگیں مار رہا ہے، انہیں اندازہ ہی نہیں. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ پاکستان یہ وہ طبقہ ہے، یہ وہ کلٹ ہے. یہ پاکستان جتنا اوپر جاتا ہے یہ لوگ اتنے نیچے آتے ہیں. اسامہ صاحب معذرت، آپ جانتے ہیں میں کن لوگوں کی بات کر رہا ہوں. یہ وہ ناسور ہیں جو کبھی نہیں سدھر سکتے. تو میرا خیال ہے آپ اس کے اوپر ڈس ایگری نہیں کریں گے. دیکھیں یہ تو ہماری جو جیسے کہتے ہیں نا قوم کی طبقاتی جو تقسیم ہوتی ہے کسی بھی ملک میں ہوتی ہے. کئیوں کو ابھی ٹرمپ بھی امریکہ میں بڑا اچھا لگ رہا ہوگا، کئیوں کو وہ نہیں پسند ہوگا. یہ سب کو سب حاجی ہو جاتے، سب جنت میں نہ چلے جاتے. تو یہ تو ڈفرینس رہے گا، ہمیشہ رہے گا. یس، دیکھیں اس دنیا کے حساب سے جس سٹیج پہ اس ٹائم ہم ہیں،
डेफिनेटली पाकिस्तान की स्टम्टोर बनी हुई है. मैंने कहा अमेरिका जैसी बहादुर रियासत उसके पीछे छुपती फिर रही है. हाँ, लेकिन ये मैं समझता हूँ कि इसको एक एंगल से मत देखें. इसमें आसिम मुनीर साहब और आपके जो शहबाज शरीफ साहब हैं एक बहुत बड़ी कुर्बानी देंगे. क्यों? क्योंकि आपको पता है कि अमेरिका जिसको बहुत ज्यादा चुम चाट करे उसको पाकिस्तानी अवाम बहुत ज्यादा पसंद नहीं करती. ये बड़े हमारे मिथ है यहाँ का. और ये अगर मुल्क के लिए कुछ कर रहे हैं, अपने कंट्री के लिए सब कुछ करते फिर रहे हैं, लेकिन साथ ही एक बैगेज भी अपने ऊपर लोड कर रहे हैं जो कि अमेरिका की हमदर्दी या मोहब्बत के नतीजे में इनको उठाना है. तो मैं समझता हूँ पाकिस्तान में बहुत मुश्किल है पैट्रियाटिकली काम करना हमेशा से. जब भी कोई इसके मुल्क के लिए कुछ करेगा, साथ ही एक ये अमेरिकन दोस्ती या दुश्मनी का कोई ना कोई बैगेज भी साथ आएगा. और डेफिनेटली ऐसा तबका मौजूद है जिसको कुछ समझ नहीं है इन टर्म्स ऑफ हकीकत या रियलाइजेशन. और जहाँ तक बात रह गई वो जैसे कहते हैं कि मैं ना मानूं की एक वो जैसे कहते हैं ना एक सीक्वेंस, तो वो तो हमारे जाहिर बात है पाकिस्तानियों को बगैर सोचे समझे बगैर सुने फौरन ना कर देना हमारा वो जैसे कहते हैं ना कल्चरल सिग्नेचर स्टाइल है. उसामा साहब, ये जो आप बात कर रहे थे ना, तो एक मशहूर यूट्यूबर है इमरान रियाज खान साहब, जो मुल्क से खोते पे सवार होकर भागे थे. उन्होंने कल पोल करवाया है कि किसके साथ हैं आप, आसिम मुनीर साहब या इमरान खान. अगलों ने बोलती बंद कर दिया, बताया कि पूरी कौम आसिम मुनीर के साथ. उसका पोल पड़ा हुआ है, अगर डिलीट नहीं किया तो वो जाके देखे किसको ज्यादा वोट मिले हैं. और मुझ छुपाता फिर इमरान रियाज. सर पाकिस्तानी कौम फिर भी उन्हें पता है कि हमारे मफादात क्या है. ये डॉलरों करोड़ों डॉलर, उसकी तो रोजी रोटी का झूठ बोलना. इस तरह के बेशरम घोड़े नामती किरदार वहां बाहर बैठ के पाकिस्तान के ऊपर बकवास करते हैं. उसको लग समझ नहीं है जो पोल करवाया है. माना नहीं हो, मैं किसी के जज्बात को मजरूह नहीं करना चाहता. इजाजत लेते हैं. आपने कुछ कहना तो बता दें. नहीं, बस मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये हमारी जो है ना जैसे मैंने कहा ना पाकिस्तानी कौम की एक डेफिनेटली एक डिवीजन है. और जिस तरीके का सीक्वेंस अभी हमने पिछले 2-3 सालों में देखा है, तो वो ये मसाला हमसे ही ज्यादा डल गया था ना, ये तो माने ना. प्रोडक्ट में मसाला ज्यादा डला और फिर जिसकी फैज अमीर साहब को भी कीमत अदा करनी पड़ी मसाले की, कि मसाला ज्यादा डाल गया. तो उस मसाला ज्यादा डालने के नतीजे में ऐसी जो प्रोडक्ट्स पैदा हुई वो फिर डेफिनेटली अब हमारे लिए जो है एक इशू है.